अस्सलाम वालेकुम, वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से मैं हूँ सारा जमान और मैं हूँ साकिबुल इस्लाम। खलीजी ममालिक के दरमाबैन सफारती तनाव क्या शक्ल इख्तियार कर रहा है, इस पर हम बात करेंगे कुछ ही देर में। शो में और क्या कुछ शामिल है, देखते हैं उसकी एक झलक। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। खलीजी ममालिक के दरमियान ताल्लुकात का मुस्तकबिल कैसा होगा? Iran is a force for instability. अमेरिका में तवानाई का बदलता हुआ शोबा। कुदरती गैस की मौजूदा कीमत की वजह से ये बहुत सस्ता है। और गाड़ी जो उड़कर कहीं भी पहुंच सकती है। It's the size of a car. It takes off vertically. खलीजी ममालिक की जानिब से कतर के बाइकॉट में यमन, लीबिया और मालदीव के साथ साथ अब अफ्रीकी मुल्क मोरितानिया भी शामिल हो चुका है। मिसालियत के अमल को आगे बढ़ाने के लिए कुवैत के अमीर शेखुल सबाह सऊदी अरब में हैं, जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत ने रियासती पॉलिसी पर एतराज़ और कतर से हमदर्दी का इजहार करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का ऐलान किया है। वाशिंगटन में इस सूरत हाल पर कैसा रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, ये जानने के लिए चलते हैं वॉइस ऑफ अमेरिका की आयशा खालिद के पास, जो इस वक्त कैपिटल हिल पर है। आयशा, बताइएगा कि वाशिंगटन में सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनकी इंतजामिया की जानिब से कतर को मुख्तलिफ पैगाम भेजे जा रहे हैं, क्या तफसीलात हैं? जी साकिब, अगरचे इस वक्त अमरीकी मेन स्ट्रीम मीडिया में बड़ी खबर कल अमरीकी सेनेट के सामने FBI के साबिक डायरेक्टर जेम्स कोमी की रूस की अमरीकी इंतखाबात में मुबैना मुदाखलत पर तहकीकात के हवाले से एक अहम हेयरिंग है। लेकिन सदर ट्रंप की खलीजी ममालिक और कतर के तनाज़े पर और इसका क्रेडिट अपने ज़िम्मे लेने के हवाले से जो ट्वीट्स हैं, उन्होंने इस खबर को भी अमरीका के मेन स्ट्रीम मीडिया की खबरों का इस वक्त हिस्सा बनाया हुआ है। वॉइस ऑफ अमेरिका ने जिन एक्सपर्ट से बात की, उन्होंने जहां एक तरफ इस तशवीश का इजहार किया कि कतर अमेरिका का खित्ते में एक बड़ा एलाय है, जहां पर अमेरिका की एक बड़ी एयरफोर्स बेस मौजूद है, जहां पर अमेरिका की 11,000 के लगभग अफवाज मौजूद हैं। वहीं उन्होंने ये सवाल भी उठाया कि क्या अमेरिकी सदर के इस स्टैंस पर अमेरिका का पूरा सिक्योरिटी अपरेटस मुत्तफिक है और क्या वो इसको इंडोर्स करता है या नहीं। दूसरी जानिब ईरान ने अमेरिका पर इस तनाज़े को हवा देने का इल्ज़ाम भी लगाया है। आइए बाकी तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। सऊदी अरब, मिस्र और मुत्तहिदा अरब अमारात के कतर से सिफारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात कता करने के एक ही दिन बाद दोहा के शहरियों को स्टोर्स में आम इस्तेमाल की अशिया की किल्लत दरपेश थी। मुझे ताज़ा मुर्गी के गोश्त की कमी नजर आ रही है, जो कि हम काफी इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम चिकन की जगह दूसरी ऑप्शंस देख रहे हैं। ताज़ा दूध भी नहीं मिल रहा। तेहरान में एक सियासी तज्जियाकार ने कतर को तनहा किए जाने की मुजम्मत की। एक खुद मुख्तार मुल्क को मसदूद कर देना इससे ऐलान जंग के बराबर है। इससे आम लोगों का नुकसान होगा। ईरान अपने पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए मौके की तलाश में रहता है। ये ईरान के साथ एक अच्छा मौका हो सकता है कि वो कतर की हुकूमत के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाए, क्योंकि उन्हें जनूब, मशरिक और मगरिब की तरफ से ब्लॉक किया गया है। इसलिए उनका वाहिद रास्ता शुमाल का रह गया है और शुमाल में ही ईरान मौजूद है। मंगल के रोज सऊदी वजीर खारजा आदिल बिन अहमद अल जुबैर ने ईरान के साथ ताल्लुकात के इल्जाम में कतर के खिलाफ किए जाने वाले इक़दाम का दिफा किया। हमने इस सब पर वाज़ेह कर दिया है कि ईरान अदम इस्तेहकाम, अफरा तफरी और तबाही की एक वजह है, और ये कि ईरान की पॉलिसीज ने मशरिक वस्ता में फिरका परस्ती को हवा दी। लेकिन एक ईरानी शहरी ने मशरिक वस्ता के तनाज़े के लिए अमरीका को मुर्दे इल्जाम ठहराया। मेरे ख्याल से अमरीका पस पर्दा कोई किरदार अदा करता है। अमरीका खित्ते के ममालिक में तनाज़ों को हवा देने के लिए मनसूबा बंदी करता है ताकि उन्हें असलहा बेच सके। शिमाल को छोड़कर बाकी तमाम अतराफ से कतर के रास्ते मसदूद हो जाने के बाद अब कतर के लिए ट्रांसपोर्ट का वाहिद रास्ता इराक और ईरान रह गए हैं, और इराक इस हवाले से पहले ही कह चुका है कि वो इस तनाज़े में किसी फरीक की हिमायत नहीं करेगा। नाउ बैक टू सारा एंड साकिब। आयशा खालिद हमें अपडेट दे रही थी कैपिटल हिल से। थैंक यू आयशा। और कतर से ताल्लुकात मुनक़ता करने का फैसला खलीजी ममालिक के अवाम को कैसे मुतासर कर रहा है, इस बारे में हम बात करेंगे दोहा में मुकीम सीनियर पाकिस्तानी सहाफ़ी उसामा बिन जावेद से, जो इस वक्त इराक़ी कुर्दिस्तान से हमारे साथ हैं। उसामा, वेलकम टू व्यू 360। ये जो बॉयकॉट है, ये एक सरप्राइज के तौर पर आया है पूरी दुनिया के लिए, क्योंकि कतर के ताल्लुकात बहुत नॉर्मल लग रहे थे। अब देखें तो कतरी शहरियों को आइंदा 10 से 12 दिन में खलीजी ममालिक से निकल जाना है। ज़मीनी बॉर्डर सऊदी अरब के साथ बंद है, तो कतरी शहरियों का क्या रिएक्शन है इस वक्त? जो कतरी शहरियों का रद्द अमल हैरत और अफसोस का था, क्योंकि उन्होंने
اپنے ان تمام عرب برادر ممالک سے اس طرح کے سلوک کی توقع نہیں تھی، لیکن اس کا ایک بہت بڑا بیک گراؤنڈ ہے جو کہ قطر اور بالخصوص سعودی عرب کے تعلقات جو کہ کئی دہائیوں سے جو ہے وہ کشیدہ ہیں. اور آج سے 3 سال پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ سعودی عرب کے کہنے پر سعودی عرب، بحرین اور متحدہ عرب امارات نے اپنے سفارتی تعلقات منقطع کیے تھے. 6 ماہ تک، وہ 9 ماہ تک غالباً منقطع رہے تھے اور اس کے بعد وہ دوبارہ بحال ہو گئے تھے. اس دفعہ اس معاملے میں خاصی شدت محسوس ہوتی ہے، اور اس کے پس پردہ صدر ٹرمپ کا وہ وزٹ ہے جو انہوں نے سعودی عرب میں کیا، جہاں پہ ان تمام ممالک سے ان کی ملاقات ہوئی. یہاں پر مبصرین کی رائے یہ ہے کہ صدر ٹرمپ کے اس وزٹ سے سعودی اور اماراتیوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ امریکہ میں چونکہ ذمہ دار پوزیشنز پہ بہت سارے لوگ، پالیسی میکرز جو ہے وہ اس وقت نہیں موجود، اور صدر کی انہیں مکمل حمایت حاصل ہے، تو یہ بہترین موقع ہے کہ قطر پر دوبارہ دباؤ ڈالا جا سکے. گزشتہ ہفتے ایک سٹوری سرکولیٹ کی گئی جس میں قطر کا کہنا یہ ہے کہ ان کے امیر کی طرف سے یہ نہیں کہا کہ ان کی اسٹیٹ نیوز ایجنسی کو ہیک کر کے یہ سٹوری جو ہے وہ ڈالی گئی، جس میں انہوں نے ایران کی حمایت اور سعودی عرب اور امریکہ کی مخالفت کی. تو قطریوں کا کہنا یہ ہے اور ان کا موقف یہی ہے کہ یہ ان کے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے تاکہ کسی طریقے سے ان کے بازو مروڑ کر ان کو اپنے راستے پر، کیونکہ وہاں پہ امریکن یونیورسٹیز کے کیمپسز بھی ہیں، فوجی اڈا تو ہے ہی، لیکن پھر ہم نے جس طرح اپنے شو میں بھی رپورٹ دکھائے ویورز کو کہ صدر ٹرمپ کے بیانات سے کچھ یہاں پہ بھی ابہام کی صورتحال پیدا ہوئی ہے. کیا توقعات ہیں قطری عوام کی؟ جی، صدر ٹرمپ نے اپنی غیر متحد ہونے کی ریت کو برقرار رکھتے ہوئے قطری عوام کے بہت سارے حیرت انگیز طور پر قطری عوام کی حمایت نہیں کی اور قطر کی حمایت نہیں کی، کیونکہ اس وقت سینٹ کام کا جو سب سے بڑا امریکی اڈا ہے وہ قطر میں موجود ہے، اور قطریوں کو اس بات کی امید تھی اور اس اڈے کو امریکہ کو دینے کی امید یہی تھی کہ امریکہ کی حمایت انہیں حاصل ہوگی. اس پہ نہ صرف قطر بلکہ بہت سارے سوالات اور بھی جگہوں پہ ابھر رہے ہیں کہ امریکی اتحادیوں کا آخر کیا مستقبل ہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے، جبکہ مبصرین کا کہنا ہے کیونکہ امریکہ کو بہت سے تقریباً کو $450 ارب کی پیشکش کی گئی سعودی عرب کی طرف اور اس کا رخ اپنی طرف موڑ لیا، تو امریکہ نے اپنے اتحادی سے رخ پھیر لیا. تو کیا امریکہ کو اس طرح خریدا جا سکتا ہے اور کیا امریکہ جو ہے وہ اپنے اتحادیوں کو اسی طرح تنہا چھوڑ دے گا جن سے اس کے تعلقات دہائیوں سے برقرار؟ بالکل اسامہ، یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات جاننے کی کوشش ہے. اسامہ ہمیں قطر کے بائیکاٹ سے پیدا ہونے والی صورتحال پر اربیل سے اپڈیٹ دے رہے تھے. تھینک یو اسامہ. اور ایرانی میڈیا کے مطابق آج تہران میں پارلیمنٹ کی عمارت اور آیت اللہ خمینی کے مزار پر حملوں میں کم از کم 7 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں. اطلاعات کے مطابق پارلیمنٹ کی عمارت میں 3 سے 4 حملہ آوروں نے گھس کر گولیاں چلائیں، جبکہ آدھے گھنٹے بعد ہی آیت اللہ خمینی کے مزار پر ہونے والے حملے میں ایک خودکش حملہ آور اور 3 اسلحہ بردار افراد شامل تھے. رپورٹس کے مطابق مزار سے ایک حملہ آور گرفتار بھی ہوا، جبکہ ایک کو پولیس نے موقع پر ہلاک کر دیا. خبر رساں ایجنسی رائٹرز کے مطابق حملے کی ذمہ داری داعش نے قبول کی ہے، اور اگر دہشت گرد تنظیم کا یہ دعویٰ درست ثابت ہو جاتا ہے تو یہ اس کی جانب سے ایران میں پہلا حملہ ہوگا. اور ایران میں ہونے والے اس دہشت گرد حملے کی تفصیلات جیسے جیسے آتی جائیں گی ہم آپ کو اپنی ویب سائٹ urduvoa.com پر اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اس وقت آپ ہماری ویب سائٹ پر لندن حملے میں ملوث پاکستانی نژاد خرم شہزاد بٹ کا جہلم میں آبائی مکان اور اس کے ہمسایوں اور رشتہ داروں کے تاثرات پر مبنی ایک اہم ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اور اب ورلڈ ویو، جس میں ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں دنیا کے مختلف حصوں میں پیش آنے والے انٹرسٹنگ واقعات اور اہم خبروں کی جھلکیاں. پینٹاگون کی شائع کی جانے والی سالانہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چین مستقبل میں پاکستان میں اپنے فوجی اڈے قائم کر سکتا ہے. یہ پیشگوئی چین کی جانب سے افریقی ملک جبوتی میں فوجی تنصیبات کے قیام کے پیش نظر کی گئی ہے. فرانس میں نوٹر ڈیم کیتھیڈرل حملے کے بعد ایک نئی کاؤنٹر ٹیررزم ٹاسک فورس قائم کر دی گئی ہے، جس میں فرانس کی تمام انٹیلیجنس سروسز مستقبل میں کسی حملے کے دوران مل کر کارروائی کریں گی. جمعرات کو برطانیہ میں ہونے والے انتخابات کے لیے مہم آخری مراحل میں داخل ہو گئی ہے. گزشتہ دنوں ہونے والے دہشت گردی کے حملے کے بعد سیکیورٹی کے حوالے سے امیدواروں کی پالیسی کو اہم سمجھا جا رہا ہے. جاپان کا کامو ایکویریم جیلی فش کی 60 مختلف اقسام کی نمائش کرنے والا سب سے بڑا ایکویریم بن گیا ہے. دنیا بھر میں جیلی فش کی 3000 قسموں میں سے 2% قسموں کے اس گھر میں ہر سال 20 لاکھ سیاح آتے ہیں. ابا جیسے کروڑوں لوگ
जहां हर रोज ईमानदारी से काम पर लगे हों, चाहे वो दफ्तर में हो या खेतों में, सड़कें हों, बॉर्डर्स, खेल का मैदान या कोई इंटरनेशनल स्टेज। जब पाकिस्तान का नाम रोशन करने वालों की कहानियां कहने के लिए हमारे पास वक्त कम पड़ जाए, जब पूरा मुल्क ही खुद को आगे ले जाने में लगा हो, तो फिर दुनिया भर में उसका परसेप्शन मुट्ठी भर लोग क्यों बनाते हैं? We are almost there, but not there yet. लगता है थोड़ी मेहनत और करनी होगी हमें भी। व्यू 360 सिर्फ आज न्यूज पर। हाल ही में माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के आलमी मुआहदे पेरिस एग्रीमेंट से अमेरिका को अलहदा करने से पहले सदर ट्रंप माहौल से मुतल्लिक ओबामा दौर की कुछ अहम पॉलिसियां भी सदारती हुक्मनामे के जरिए खत्म कर चुके हैं। सदर ट्रंप का कहना है कि वो कोयले की सनत को बहाल करके नई मुलाजमतें पैदा करना चाहते हैं, लेकिन माहिरीन का ख्याल है कि तवानाई के साफ ज़राए की मांग में इजाफा और गैस की कीमत में कमी को देखते हुए कोयले से जुड़ी मईशत को वापस लाना मुमकिन नहीं। अमेरिका में तवानाई का शोबा किस तरह बदल रहा है, ये देखने के लिए चलते हैं नदीम याकूब के साथ। कुछ साल पहले तक ये चिमनियां दिन रात धुआं उगलती थी। तब इस बिजली घर में कोयले से बिजली पैदा की जाती थी। अब इसके गिर्द वसी और अरीज मैदान पर ना तो कोयले के ढेर और ना ही कोयला लाने वाली रेलगाड़ियों के आसार नजर आते हैं। इसके करीब भी बक कंबाइंड साइकिल स्टेशन नामी नया बिजली घर कुदरती गैस से 620 मेगावाट बिजली पैदा करने की सलाहियत रखता है। अमेरिका में कई बड़ी कंपनियां अपने कोयले से चलने वाले प्लांट्स को खत्म कर रही हैं और उनकी जगह पे जो नए प्लांट्स तामीर किए जा रहे हैं उनमें बिजली गैस से पैदा की जाती है, जैसे कि ड्यूक एनर्जी का ये प्लांट। रियासत शुमाली कैरोलिना के शहर सॉल्सबरी के नजदीक ये दोनों बिजली घर अमेरिका की तवानाई की बड़ी कंपनी ड्यूक एनर्जी की मलकियत हैं। कुदरती गैस की मौजूदा कीमत की वजह से ये बहुत सस्ता है, तो अगर मेगावाट के हिसाब से देखा जाए तो प्लांट को कोयले की बजाय गैस से चलाना ज्यादा सस्ता है। अमेरिका में कई अशरों तक ज्यादातर बिजली कोयले से ही पैदा की जाती रही है, मगर अमेरिकी इदारे एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन के इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक सन 2008 और 2016 के दरमियान कोयले से बिजली पैदा करने के रुझान में कमी आई है और गुज़श्ता साल पहली मर्तबा सालाना पैदावार में कोयले के मुकाबले में कुदरती गैस से पैदा की जाने वाली बिजली की शरह ज्यादा थी। ड्यूक के अलावा ये तब्दीली दूसरी कंपनीज में भी नजर आ रही है। वर्जीनिया की रसल काउंटी में क्लिंच रिवर नामी प्लांट अमेरिकन इलेक्ट्रिक पावर की मलकियत है, जो 58 बरस तक कोयले से बिजली पैदा करता रहा। गुज़श्ता साल इस बिजली घर को एक नई जिंदगी मिली जब इसे गैस से चलाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी इसमें नस्ब की गई। आपको कोयले से निमटना नहीं पड़ता, आपको ढेर से कोयला प्लांट के अंदर मुंतकिल नहीं करना पड़ता। अब हमें बहुत कम आलात की जरूरत है, इसीलिए प्लांट को चलाने के लिए इंतहाई कम अफरादी कुव्वत की जरूरत होती है। नया प्लांट अब 484 मेगावाट बिजली पैदा करने की सलाहियत रखता है। एक ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक नवंबर में डोनाल्ड ट्रंप के सदर मुंतखब होने के बाद से अब तक अमेरिका में कोयले से चलने वाले बिजली के कम से कम 6 प्लांट्स बंद हो गए हैं। इसके अलावा अंदाजा है कि आइंदा 4 बरस के दौरान मजीद 40 बंद हो जाएंगे। इनमें ड्यूक एनर्जी का एशविल में वाक़ बिजली घर भी शामिल होगा। ये 1964 से कोयले पर चल रहा है और तब तक कोयले से चलता रहेगा जब 2019 में इसे मुकम्मल तौर पर गैस पर मुंतकिल नहीं कर देते। इसके लिए बहुत सा काम अभी से शुरू हो गया है। ड्यूक एनर्जी की आला क़यादत का कहना है कि कंपनी आइंदा चंद अशरों में अमेरिका भर में कोयले से चलने वाले अपने ज्यादातर बिजली घर बंद कर देगी। नदीम याकूब, वॉइस ऑफ अमेरिका, सॉल्सबरी, नॉर्थ कैरोलिना। और दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में सिर्फ तवानाई के ज़राए ही नहीं बदल रहे, आमदो रफ्त के तरीके भी नित नई शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। कुछ इसराइली डेवलपर्स ने गाड़ी के साइज़ की एक ऐसी खुदकार सवारी बनाई है जो उनके मुताबिक हवाबाजी के शोबे में इनकलाब ला सकती है, क्योंकि ये ऐसी जगहों पर उड़ सकती है जहां जहाज नहीं पहुंच सकते। आइए देखते हैं। ये मंजर शायद किसी साई-फाई फिल्म का लगे, लेकिन कोरोमेंट नामी ये उड़ान भरती शय वाकई असली है। इसे बनाने वाली कंपनी अर्बन एरोनॉटिक्स ने इसे हवाबाजी के शोबे में इनकलाब का नाम दिया है। It's the size of a car. It takes off vertically
یہ گاڑی کے سائز کی ہے. یہ زمین سے سیدھا اوپر کی جانب اڑ سکتی اور سامان کی ترسیل کر سکتی ہے. جیسے یہ 500 کلو وزنی پارسل 50 سے 70 کلومیٹر تک پہنچا اور واپس بھی لا سکتی ہے، جو کہ غیر معمولی ہے. فی الوقت ایسی کوئی سواری موجود نہیں جو ہوا میں سیدھی اوپر کی جانب اٹھ سکے اور 3 میٹر سے تھوڑے بڑے سائز کی ہو. It's just 3.5 meters across. اوپر کی جانب سیدھی پرواز کر سکنے والا یہ ڈرون جسامت میں روایتی ہیلی کاپٹر کے 1/3 کے برابر ہے، لیکن برابر کا سامان لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے. اندرونی طور پر نصب پنکھوں کے باعث یہ عمارتوں کے درمیان اور بجلی کے تاروں کے نیچے اس جگہ پرواز کر سکتا ہے جہاں اپنے بیرونی پنکھوں کے باعث ہیلی کاپٹر کے لیے پرواز ممکن نہیں. کمپنی کے بانی رفی یویلی کے مطابق اس کے منفرد ڈیزائن کے باعث گورنمنٹ افواج اور دیگر شعبوں کے لیے اثاثہ ثابت ہو سکتا ہے. سوچیے اگر کسی شہر میں تابکاری پھیلانے والا ڈرٹی بم یا ایسی ہی کوئی دوسری ہنگامی صورتحال پیدا ہو جائے. ایسے میں اس گاڑی کو خودکار طریقے سے اڑا کر اس جگہ پہنچایا اور علاقے کو صاف کیا جا سکتا ہے. ایٹمی بجلی گھر سے منسلک لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا ہے کہ کیا یہ جوہری تنصیبات کے اندر جا کر مرمتی کام یا کسی لیک کو روکنے کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. اس گاڑی کو ہر طرح کی جگہوں تک پہنچنے اور کام کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے اور اسی لیے اس کے مختصر لیکن جامع خد و خال، اس کے اندر نصب پنکھے اور پھر بہت سا وزن اٹھا سکنے کی اہلیت اس ہوائی گاڑی کے بنیادی جز ہیں. To go places and work and do work. اور ہو سکتا ہے ہم مستقبل میں ہوائی گاڑی بھی شاید دیکھ سکیں. I'm not ruling out putting a pilot. میں اس گاڑی میں پائلٹ اور سواری کے امکان کو رد نہیں کر رہا. دراصل یہ آگے کی جانب بڑا قدم ہوگا، لیکن ہاں یہ اوپر کی جانب پرواز کے قابل گاڑی کے سائز کی سواری ہوگی. Personal vertical takeoff car-sized vehicle. 15 سال کی کوششوں کے بعد اربن ایروناٹکس اس سواری کو سال 2020 تک مارکیٹ میں متعارف کرانے کی خواہاں ہے. فیتھ لیپیڈس کے ساتھ امان اظہر، اردو VOA. اور سارا ہم امریکہ میں توانائی کے شعبے میں تبدیلی کی بات کر رہے تھے، لیکن لگتا ہے تھائی لینڈ میں یہ تبدیلی کچن میں آ گئی ہے. بالکل، اور وہاں پہ چکن انفیکٹ اب سولر روسٹ چکن بن گیا ہے. بالکل، تھائی لینڈ میں سڑک کے کنارے ان دنوں ایک ریسٹورنٹ والا سورج کی حرارت سے چکن روسٹ کر رہا ہے. اس نے 1000 آئنوں کی مدد سے چکن روسٹ کرنے کی یہ مشین بنائی ہے جس میں آئنوں کا رخ سورج کے ساتھ تبدیل کیا جا سکتا ہے اور یہ اتنی حرارت پیدا کرتے ہیں کہ چکن منٹوں میں پک جاتا ہے. اور لوگ دور دور سے یہ چکن کھانے کے لیے آ رہے ہیں اور یہ مشین بھی دیکھنے آ رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ سن روسٹ خستہ بھی ہے اور مزیدار بھی، اور اچھی بات یہ ہے ساغب کہ جس توانائی سے یہ بن رہا ہے اس سے آلودگی بھی نہیں پھیلتی اور آئی ہوپ کہ اس میں چکنائی بھی کم استعمال ہو رہی ہے. سو انوائرمنٹ فرینڈلی بھی ہے اور ڈائٹ فرینڈلی بھی ہے. بالکل، اور اکنامیکل بھی، مطلب کہ آپ کو کوئی بڑے پلانٹ لگانے کی ضرورت نہیں، کوئی بڑا اوون نہیں لگانے کی ضرورت. انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ تھائی لینڈ میں آپ دیکھیں کہ سڑک کے کنارے جو بندہ اپنا ریسٹورنٹ جس نے کھولا ہوا ہے وہ یہ انوویشن کر رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی نیا آئیڈیا لے کے آنے کے لیے بہت زیادہ پیسوں کی نہیں، بس آئیڈیا کی ضرورت ہوتی ہے اور تھوڑی ہمت کی بھی. تو تھائی لینڈ میں one thing is to do is this as well. جب بھی آپ وہاں جائیں تو سولر روسٹ چکن ضرور ٹرائی کریں. ایبسلیوٹلی. یہ تھا ہمارا آج کا ویو 360. آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. اس کے لیے آئیے ہمارے فیس بک پیج پر facebook.com/VOA Urdu. کل پھر اسی جگہ اسی وقت آپ سے ملیں گے. You have a nice evening.